डिप्रेशन एक ऐसी नफसियाती बीमारी है जिसके अंदर बेजा उदासी या मायूसी के ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं। माजी की छोटी छोटी बातों के अंदर इंसान को अपनी गलतियां नज़र आना शुरू हो जाती हैं और उन पर पछतावा होता है। लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में नींद का बेहतर रखना, अपनी खुराक का बेहतर रखना, रोज़ाना वर्जिश करना, इन चीज़ों से उन अलामात पर काबू पाया जा सकता है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नुमान है और मैं माहिर नफ्सियात हूँ। मैंने साइकेट्री में FCPS किया हुआ है और लाहौर में बतौर कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट अपनी सर्विसेज अंजाम दे रहा हूँ। जैसा कि इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको एंग्ज़ाइटी की अलामात, उनकी मुख्तलिफ़ इक़साम और उनसे निबड़ने के लिए जो घर पर रहकर हम इक़दामात अपना सकते हैं वो बताई थी। इसी तरह उर्दू पॉइंट की आज की इस वीडियो में मैं डिप्रेशन से निबड़ने के बारे में, उनके इलाज के बारे में, उसकी अलामात के बारे में आगाही फ़राहम करूँगा और आखिर में आपको वो वजह बताऊँगा जिसकी वजह से डिप्रेशन जानलेवा साबित हो सकती है। डिप्रेशन यानी आम अल्फाज के अंदर उदासी या मायूसी की बीमारी एक ऐसी नफसियाती बीमारी है जिसके अंदर बेजा उदासी या मायूसी के ख़यालात आना शुरू हो जाते हैं, जो अमूमन 2 हफ़्ते से ज़्यादा दौरानिए के लिए रहते हैं और इस हद तक शदीद हो सकते हैं कि इंसान की रोज़मर्रा रूटीन की ज़िंदगी उससे मुतासिर होना शुरू हो जाती है। अगर मैं डिप्रेशन की अलामात की बात करूं तो उसके अंदर सबसे पहली अलामत है लो मूड यानी उदासी। ये उदासी अमूमन दिन का ज़्यादातर हिस्सा और हफ्ते के ज़्यादातर दिन के अंदर रहती है और अमूमन 2 हफ्ते से ज़्यादा हो तो इसको डिप्रेशन की अलामत तसव्वुर किया जा सकता है। दूसरे नंबर पे आ जाती है लैक ऑफ इंटरेस्ट, यानी रोज़मर्रा रूटीन के कामों के अंदर अदम दिलचस्पी, यानी काम करने में दिल ना लगना, किसी काम को करके खुशी का एहसास ना होना और अमूमन वो काम करके जिनसे खुशी महसूस होती थी वो करके इंसान को खुशी महसूस नहीं होती। तीसरे नंबर पर ख़ुद एतमादी में कमी यानी लैक ऑफ कॉन्फिडेंस। इंसान अपनी सलाहियात के ऊपर कॉन्फिडेंस खो बैठता है और अपने आप को कमतर समझना शुरू कर देता है। चौथे नंबर पर नींद में कमी आना यानी इंसोम्निया की शिकायत होना। 5वें नंबर पर भूख का कम लगना यानी लो एपेटाइट। 6ठे नंबर के ऊपर अमूमन शदीद डिप्रेशन की सूरत के अंदर ख़ुद को नुकसान पहुंचाने के या ख़ुदकुशी के ख़यालात आना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा चंद एक अलामात के अंदर डिक्रीज़्ड अटेंशन एंड कंसंट्रेशन यानी तवज्जो देने की सलाहियत के अंदर कमी पैदा हो जाती है। गिल्ट यानी पछतावे के ख़्याल आना शुरू हो जाते हैं। माजी की छोटी छोटी बातों के अंदर इंसान को अपनी गलतियां नज़र आना शुरू हो जाती हैं और उन पर पछतावा होता है। इसी तरह होपलेसनेस यानी मुस्तकबिल से मायूसी होना शुरू हो जाती है, यानी आने वाले वक्त के अंदर कुछ भी अच्छा होने की उम्मीद खो बैठता है इंसान। ये वो चंद अलामात हैं जो अगर ज़्यादा लंबे अरसे के लिए रहें तो उनमें डिप्रेशन होने का ख़तरा पैदा हो सकता है। इसके बाद बात करें कि डिप्रेशन की क्या वजूहात हैं, तो जो 4 मेन वजूहात हैं जिनकी वजह से डिप्रेशन हो सकती है उसके अंदर सबसे पहले तो यह है कि फ़ैमिली हिस्ट्री। अगर किसी शख्स के ख़ानदान के अंदर डिप्रेशन की हिस्ट्री है, माँ बाप में, भाई बहन में या करीबी रिश्तेदारों में, तो उनके अंदर बाकी लोगों की निस्बत डिप्रेशन होने के चांसेस पहले से ज़्यादा हो सकते हैं। दूसरे नंबर पर कोई भी बीमारी या ऐसे हेल्थ इश्यूज़ जो लंबे अरसे से चले आ रहे हैं, जिनके बारे में मैं आगे तफसील से बात करूँगा, वो डिप्रेशन का बायस बन सकते हैं। तीसरे नंबर पर चंद एक अद्वियात का इस्तेमाल या नशावर चीज़ों का इस्तेमाल इंसान को डिप्रेशन की तरफ धकेल सकता है। इन अद्वियात में अमूमन पेन किलर्स का लंबे अरसे तक इस्तेमाल, इसके अलावा हेपेटाइटिस C के लिए जो एक दवाई इस्तेमाल की जाती है जिसको इंटरफेरॉन कहा जाता है, उसका लंबे अरसे तक इस्तेमाल, इसके अलावा जोड़ों की दायमी दर्द के अंदर जो स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल किया जाता है वो इंसान को डिप्रेशन की तरफ धकेल सकते हैं। और चौथे नंबर के ऊपर सिचुएशनल क्राइसिस, यानी कि रोज़मर्रा रूटीन में पैदा होने वाला लड़ाई झगड़ा, कोई घरेलू हालात में तंगी, फाइनेंशियल हालात के अंदर तंगी, जॉब की प्लेस के ऊपर किसी से लड़ाई होना या कोई इस तरह की हालात पैदा होना जिसकी वजह से इंसान उदासी या मायूसी के अंदर घिर जाता है। लेकिन अमूमन इस सूरत हाल में डिप्रेशन जो पैदा होता है वो चंद अरसे के अंदर, चंद हफ्तों में ठीक हो जाता है और उसके लिए कोई ज़्यादा लंबे अरसे के लिए अद्वियात का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता।
جیسا کہ میں نے پہلے بات کی تھی کہ کچھ ایسی بیماریاں ہیں جن کو جسمانی بیماریاں کہا جاتا ہے، وہ انسان کو ڈپریشن کی طرف دھکیل سکتی ہیں۔ ان کے اندر سب سے پہلے تو دل کا عارضے میں مبتلا ہو جانا، بلڈ پریشر یا شوگر کے اندر مبتلا ہو جانا، یا خدا نخواستہ کسی کو کینسر کی شکایت ہو جانا اور کینسر کا ٹریٹمنٹ کرانا جو ہے وہ ڈپریشن کی طرف انسان کو دھکیل سکتا ہے۔ اب میں بات کرنا چاہوں گا ڈپریشن کے ٹریٹمنٹ کے اوپر، یعنی اس کے علاج کے اوپر۔ ڈپریشن کو ہم اپنی کلینکل ایکسپرٹیز کے حوالے سے 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں، یا 3 اقسام میں ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے آتی ہے مائلڈ ڈپریشن، پھر ماڈریٹ ڈپریشن اور پھر سیویئر ڈپریشن۔ مائلڈ ڈپریشن یعنی سب سے کم درجے کی ڈپریشن جو ہے اس کو انسان اپنے گھر میں روزمرہ روٹین میں یا لائف سٹائل میں تبدیلی کر کر اسے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ لائف سٹائل موڈیفیکیشن میں سب سے پہلے نیند کا بہتر رکھنا، اپنی خوراک کا بہتر رکھنا، روزانہ ورزش کرنا، سوشل سپورٹ اچھی رکھنا یعنی لوگوں سے بات چیت کرنا، یا ریلیکسیشن ایکسرسائزز اپنانا، ان چیزوں سے ان علامات پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ مائلڈ ڈپریشن وہ واحد ڈپریشن ہے جس کا علاج بغیر ادویات کے سائیکولوجیکل مینجمنٹ اور لائف سٹائل موڈیفیکیشن کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ماڈریٹ اور سیویئر ڈپریشن کے اندر عموماً ادویات کا استعمال کیا جاتا ہے، اور ان ادویات کو ہم اینٹی ڈپریسنٹ کہتے ہیں۔ عام طور پہ استعمال ہونے والی اینٹی ڈپریسنٹس کو آج کل SSRI یا سیروٹونین ری اپٹیک انہیبیٹرز کہا جاتا ہے۔ عموماً لوگوں کا سوال ہوتا ہے کہ ڈپریشن کا علاج کتنے عرصے تک چلتا ہے، تو میں یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ڈپریشن کے علاج کا کوئی خاص دورانیہ یا فکس دورانیہ مختص نہیں، لیکن عموماً یہ علاج چند ہفتوں سے لے کر چند مہینوں تک کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اگر کسی کو ٹریٹمنٹ ریزسٹنٹ ڈپریشن اگر ڈیولپ ہو جائے، یعنی 1-2 ادویات استعمال کرنے کے بعد بھی ان کی ڈپریشن ٹھیک نہیں ہو رہی، تو اس صورت میں ڈپریشن کے ٹریٹمنٹ کا دورانیہ جو ہے وہ بڑھ کر چند مہینوں سے زیادہ ہو جاتا ہے۔ اگلا سوال لوگوں کا ہوتا ہے کہ کیا ڈپریشن پوری طرح ٹریٹ ہو جاتا ہے، اور کیا مریض جو ہے وہ دوائی چھوڑ سکتا ہے یا اس کو دوائی کی عادت ہی لگ جاتی ہے؟ عموماً اگر ڈپریشن کا ٹریٹمنٹ باقاعدگی سے کرایا جائے، دوائی باقاعدگی سے لی جائے اور باقاعدہ فالو اپس یا چیک اپ کروایا جائے سائیکائٹرسٹ اور سائیکالوجسٹ کے ساتھ، تو ڈپریشن ایک پوری طرح سے قابل علاج مرض ہے، اور آہستہ آہستہ کر کے یہ دوائیاں چھوٹ بھی جاتی ہیں۔ اب آخر میں آ کر میں آپ کو وہ وجہ بتاؤں گا کہ جس کی وجہ سے ڈپریشن کو ایک مہلک یا جان لیوا مرض تصور کیا جاتا ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ ڈپریشن کو 3 سیویرٹیز میں ڈیوائیڈ کیا جاتا ہے۔ ان میں جو سیویئر ڈپریشن ہے، جس کو شدید درجے کی ڈپریشن کہا جاتا ہے، اس کے اندر اگر علاج نہ کرایا جائے تو عموماً خود کو نقصان پہنچانے کے یا خودکشی کے خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور کئی دفعہ اس کرب کی تاب نہ لاتے ہوئے مریض ان خیالات پر عمل کر بیٹھتا ہے۔ عموماً ہمارے معاشرے کے اندر ایسے بہت سے کیسز سامنے آ جاتے ہیں وقتاً فوقتاً، جن کے اندر انسان کسی پریشانی کے اندر ڈوب کر، ڈپریشن کی وجہ سے لاس برداشت نہ کر کے، یا کسی اپنے پیارے کی ڈیتھ کے بعد اتنی شدید ڈپریشن کے اندر چلا جاتا ہے کہ وہ اپنی جان لینے کی طرف ان کے خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور عموماً کئی دفعہ اس چیز کے اوپر انسان عمل کر بیٹھتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی، اور آگے اسی طرح کی ویڈیوز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہوں گا۔ آپ کے تعاون کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔